बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 28 जुलाई 2020 के लिहाज से सऊदी अरब से मुतालिक अहम रात की खबरें आप तमाम हजरात से शेयर की जा रही हैं। मेरी इस वीडियो को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीगा ताकि दूसरे लोग भी ये मालूमात जान सकें। सऊदी महकमा पासपोर्ट यानी जवाज़ात ने कहा है कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके वीज़े स्टैंप हो चुके हैं और वो सऊदी अरब में अभी नहीं आए, इन तमाम अफराद के लिए एक अहम पैगाम है। वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके पासपोर्ट्स पर वीज़े लग चुके हैं, उन्होंने इसका इस्तेमाल नहीं किया। आप तमाम हजरात के लिए खुशखबरी ये है कि आने वाले दिनों में इन वीज़ों की मियाद में इजाफा किया जाएगा। पहले मराहिल में दरअसल उन अफराद को सऊदी हुकूमत लाने को तरजीह देगी जिनके एग्जिट री एंट्री वीज़े यानी ऑलरेडी वो अकामा होल्डर हैं, सऊदी अरब से छुट्टी गुजारने अपने मुल्कों में गए थे कि अचानक वबाई मर्ज की वजह से हालात ख़राब हुए और इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बंद हुईं और वो अपने मुल्कों में फंस कर रह गए। ऐसे अफराद को पहली फुर्सत में सऊदी अरब में या दीगर खलीजी ममालिक में लाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके वीज़े लग चुके हैं, आप तमाम लोग दूसरे मरहले में सऊदी अरब में आएंगे, लिहाजा परेशान ना हों। पहला मरहला मुकम्मल होने के बाद इंशाल्लाह आप लोगों के लिए भी टाइम दिया जाएगा, जिसकी इतलात मैं अपने इस चैनल पर आप तमाम लोगों से शेयर कर दूंगा। वीडियोस को मुकम्मल देखा करें ताकि पूरी मालूमात आपको मिल सके। तमाम मुसलमान इस बारे में अच्छे तरीके से जानते हैं कि अरफात के मैदान में जो खुतबा दिया जाता है वो कितनी अहमियत रखता है। सवाल ये पैदा होता है कि इस साल हज का खुतबा कौन अदा करेगा। इस सिलसिले में सऊदी हुकूमत की जानिब से एक एलामिया जारी कर दिया गया है। उसमें बताया गया है कि खादमैन हरमैन शरीफैन की जानिब से सीनियर स्कॉलर्स अथॉरिटी के मेंबर और मशीर शाह अब्दुल्ला को इस साल हज का खुतबा देने की बाकायदा मंजूरी दे दी गई है। तमाम मुसलमान इस बात को अच्छे तरीके से जानते हैं कि यौम अरफा का खुतबा मुसलमानों के दिलों में किस कदर अहमियत रखता है और इसका कितना बड़ा मुकाम है। इस सिलसिले में सऊदी अरब के मारूफ स्कॉलर को जो अहमियत दी गई है ये उनके लिए काबिल फ़ख्र है, जिसका इजहार उन्होंने भी किया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करता हूँ, खादमैन हरमैन शरीफैन का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करता हूँ कि इस अहम तरीन मनसब के लिए उन्हें चुना गया है। जद्दा से सिक्योरिटी एहलकारों ने एक खबर शेयर की है कि 12 गैर मुल्की अफराद के एक गिरोह को गिरफ्तार किया है जो कि मुख्तलिफ गोदामों से वजारत सेहत का जो सामान है उसे चोरी करके मुख्तलिफ मार्केटों में सप्लाई कर कर मुनाफा कमाते थे। इस सिलसिले में जो इतलात आई हैं कि इसमें 7 सूडानी, 3 यमनी, 1 पाकिस्तानी और 1 बांग्लादेशी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि 2 लाख से ज़्यादा रियाल की मालियत का सामान इन्होंने मुख्तलिफ गोदामों से चोरी किया था। पूरा का पूरा सामान पुलिस ने बरामद कर लिया है और इनके खिलाफ पब्लिक प्रोसिक्यूशन को मजीद कार्रवाई के लिए कहा है ताकि इन्हें सज़ा जुर्माना करने के बाद डिपोर्ट किया जा सके। सऊदी वजारत तजारत ने ममलिकत में मौजूद तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों से कहा है कि आप हमारा नंबर 1900 यानी 1900 लाजमन याद रखें। इस नंबर को याद रखने से आपको बहुत सारे फ़ायदे होंगे। सबसे पहला फ़ायदा, ऐसे तमाम लोग जो कि आपसे ज़ायद रकम वसूल करते हैं, कोई बकाले वाला, कोई जूस कॉफ़ी शॉप, कोल्ड ड्रिंक शॉप, आइसक्रीम शॉप या किसी भी होटल पर आप जब जाएं तो लाजमन अपना कार्ड, एटीएम कार्ड या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए आप अपनी रकम देने की कोशिश करें। अगर कोई भी शॉप वाला आपको मना करता है कि उसके पास ये सहूलत नहीं है, वो कैश पेमेंट लेगा, तो फ़ौरन अपना मोबाइल निकालें और 1900 डायल करें। हमारी टीमें आपकी कॉल का इंतज़ार कर रही हैं और मुतल्लिका जगह पर हमारी टीमें फौरी कार्रवाई करेंगी और ऐसे कॉफ़ी शॉप्स, ऐसे बकाले, ऐसी जूस की दुकानें, ऐसे फास्ट फूड, दीगर होटल्स या ऐसी किसी भी जगह पर जहाँ से आप अशिया खरीदते हैं, कोई आपसे कैश में पेमेंट लेने की बात करता है और वो कहता है कि इलेक्ट्रॉनिक सेटअप उसके पास नहीं, तो ऐसे अफराद की ही हमें तलाश है। वजारत तजारत आवाम से रिक्वेस्ट करता है कि लाजमन इस सिलसिले में वो इनका साथ दें ताकि ऐसे लोग जो कि सऊदी शहरियों के नाम से कारोबार करते हैं, गैर मुल्की अफराद,
یا ایسے لوگ جو کہ سعودی عرب میں معاشی طور پر مملکت کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جا سکے۔ لہٰذا بہت سارے غیر ملکی افراد اکثر جو چھوٹے بقالے ہیں یا دیگر جو دکانیں ہیں وہاں پر منافع خور جو لوگ ہیں ان سے زیادہ رقم موصول کرتے ہیں، لیتے ہیں۔ آپ ان کے خلاف 1900 پر کال کر کے کارروائی کروا سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں 2020 کے دوسری سہ ماہی کے لحاظ سے بجٹ کا ایک اعلامیہ سعودی وزارت خزانہ یعنی منسٹری آف فائنانس کی جانب سے جاری ہوا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ ریونیو یعنی کہ آمدن 133 بلین ریال ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ اخراجات 243 ارب ریال کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ سعودی وزیر خزانہ نے مزید کہا ہے کہ محصولات میں 133 بلین ریال اور اخراجات 243 ارب ریال کے قریب ہیں، جبکہ خسارہ 109 بلین ریال تک پہنچ گیا ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ سالانہ بنیاد پر کل اخراجات کم کر کے 17% انہیں کیا جائے گا، جبکہ تیل کی آمدن میں 45% کمی واقع ہوئی ہے اور مجموعی محصول میں 49% کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ 2020 کے لحاظ سے سعودی عرب میں بجٹ میں یہ کافی زیادہ خسارے کے لحاظ سے بات کی جا رہی ہے، لہٰذا آنے والے دنوں میں اب سعودی حکومت کیا کوئی نیا ٹیکس لگاتی ہے اس کے بارے میں فی الوقت ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ یعنی جوازات نے ایک بار پھر تمام غیر ملکی افراد سے کہا ہے کہ اگر آپ کی فیملی وزٹ ویزے پر سعودی عرب میں آئی ہیں تو لازمی طور پر ویزا ختم ہونے سے پہلے اسے فری میں تجدید کروا لیں، یعنی اس کی کوئی فیس نہیں ہے۔ 3 مہینے کے لیے سعودی حکومت انٹرنیشنل پروازوں پر جو بندش یعنی پابندی لگی ہوئی ہے اسی بنیاد پر انسانی ہمدردی کے تحت اس ویزے کی کوئی فیس نہیں لے رہی ہے، لہذا غیر ملکی افراد اب اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے اسے 3 مہینے کے لیے ایکسٹینڈ کروا لیں، کیونکہ ابشر اکاؤنٹ سے جب تک آپ اپڈیٹ نہیں کروائیں گے تو جوازات کے سسٹم میں یہ اپڈیٹ نہیں ہوگا۔ لازمی طور پر اس میں تاخیر نہ کریں، کیونکہ اب اعلامیہ جاری ہونے کے بعد اگر غیر ملکی افراد اس میں تاخیر کرتے ہیں یا کچھ سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں تو ان پر جرمانہ ہو سکتا ہے، لہٰذا پہلی فرصت میں اپنی فیملیز کے ویزوں کو ایکسٹینڈ کروائیں۔ اور وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ اپنے ملکوں میں موجود ہیں، آپ تمام حضرات کے اب جو ایگزٹ ری انٹری ویزے ہیں وہ تو 3 مہینے کے لیے سعودی حکومت نے تجدید کر دیے ہیں۔ اقاموں کے بارے میں کچھ لوگوں کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کے اقامے ابھی رینیو نہیں ہوئے۔ دوستو، جب سعودی حکومت نے اعلامیہ جاری کر دیا ہے تو 100% یہ کام بھی ہو جائے گا۔ پریشان نہ ہوں، اللہ سے دعا کریں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جو ٹائم بھی قدرت آپ کو اپنی فیملیز کے ساتھ اپنے ملکوں میں گزارنے کا موقع دے رہی ہے اسے انجوائے کریں، پریشانی سے دور بھاگیں، کیونکہ اس سے مسئلے مسائل حل ہونے کی بجائے مزید بڑھ جاتے ہیں۔ سعودی عرب میں موجود تمام غیر ملکی افراد کو لازمی طور پر یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ان کا کفیل یا ان کی کمپنی انہیں 3 مہینے سے زیادہ سیلری روکتے ہیں تو لازماً وہ بغیر کسی تاخیر کے تمام ثبوتوں کے ساتھ مکتبہ عمل سے رجوع کریں۔ اگر ان کا اقامہ ان کی کفیل یا کمپنی نہیں بناتی تو اس میں تاخیر کرنے کی بجائے، جو کہ آپ کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا سبب بنتا ہے، فوری طور پر مکتبہ عمل جوازات سے رجوع کیا جائے۔ پہلی فرصت میں مکتبہ عمل جایا جائے، کیونکہ ویزوں کے بارے میں اصل ذمہ داری انہی کی ہوتی ہے۔ اس کے بعد جوازات کو وہ آٹومیٹک اپڈیٹ کر دیتے ہیں۔ آپ کا پاسپورٹ، اقامہ یا جو بھی کوئی ایشوز ہوتے ہیں پھر وہ جوازات سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ اس بارے میں آپ کو بتاتا چلوں، بہت سارے غیر ملکی افراد صرف لا علمی کی بنا پر اگر ان کا کفیل کمپنی اقامہ نہیں بناتے تو سالوں سال وہیں پر بیٹھے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے کمپنی کفیل کو تو شاید مشکلات نہیں ہوتی، غیر ملکی افراد بڑی مشکلات میں پھنس جاتے ہیں۔ لہٰذا فوری طور پر مکتبہ عمل جائیں، پوری صورتحال بتائیں، آپ کی متعلقہ کمپنی کفیل کو وہ بلائیں گے۔ اگر وہ نہیں آیا تو آپ کے پاس 2 آپشن ہوں گے، یا آپ خروج نہایا جا سکتے ہیں یا کسی دوسرے کفیل کے پاس۔ پہلے کفیل کی بغیر اجازت کے مکتبہ عمل آپ کا اقامہ کسی دوسرے کفیل کو کروا سکتا ہے۔
सऊदी महकमे मौसमियात ने कहा है कि ममलिकत में मौसम में काफ़ी तब्दीलियां हो रही हैं, गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान है। 4 मुख्तलिफ उन्होंने अलर्ट जारी किए हैं, जिसमें सऊदी अरब में मौजूद तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों को हदायत जारी की हैं कि दफ़ा मदनी के अहकामात पर मुकम्मल अमल किया जाए। किसी भी एमरजेंसी की सूरत में इनसे फौरी तौर पर राब्ता किया जाए। उन्होंने बताया है कि मक्कातुल मुकरमा रीजन में, अल-लैथ में, बहारा और जद्दा, इन तमाम इलाकों में राबेग वगैरह के जो इलाके हैं, ख़ास तौर पर ताइफ का इलाका, यहाँ गरज चमक के साथ बारिश की तवक्का है, लिहाजा नशेबी यानी निचले इलाकों में बिल्कुल ना जाया जाए। उसके अलावा उन्होंने बताया कि तबूक, अमलच और ताइमा और इस तरह मुल्क का जो भी इलाके हैं, यहाँ पर भी रात में बारिश का